अस्सलाम वालेकुम। जिस तरह कि हमने देखा है एहतजाज पूरे मुल्क में इमरान खान को नाअहल करार दिए जाने के ख़िलाफ़ किया गया और धूमधाम से तबसरे हो चुके हैं। हर मीडिया चैनल अपने तरीके से बाजी ले जाने की कोशिश कर रहा है और सियासतदानों के, एंकर्स के, तमाम लोगों के तबसरे हो रहे हैं, लेकिन गैर ज़िम्मेदाराना सहाफ़त का हाल देखिए कि अब तक किसी ने फ़ैसला नहीं पढ़ा। ये वो जो फ़ैसला हुआ है, कम से कम उसको तो पढ़ लिया जाए। इसके बगैर बगैर पढ़े, बगैर सोचे समझे तबसरे करना, ये एक गैर ज़िम्मेदाराना तर्ज़ अमल है और ये हमारा कौमी तर्ज़ अमल है, जिसको इस पर एक संजीदगी की ज़रूरत है कि हमें अपने हाल पर ख़ुद रहम करना चाहिए कि हम कितने गैर ज़िम्मेदार हैं। जबकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अभी तक फ़ैसला वो जारी नहीं किया, उसकी कापी तहरीक इंसाफ को प्रोवाइड नहीं की और उसकी वजह ये बताई जा रही है कि उसमें से एक या दो जो मेंबर थे वो दस्तखत नहीं कर रहा है। तो अगर ये सूरत हाल है तो ये भी गैर ज़िम्मेदारी की इंतहा है कि अगर फ़ैसला नहीं लिखा गया और या फिर उस पर मेंबर्स ने दस्तखत ही नहीं किए तो फिर अनाउंसमेंट करने की क्या उजलत थी, इसके पीछे क्या वजह थी। ये बड़ी अहम चीज़ है कि ये उजलत में फ़ैसला किया गया, क्यों किया गया, इसके पीछे क्या मोटिव था और इस मोटिव की बुनियाद पर ये जल्दी फ़ैसला किया गया। तो इससे एक बात नीति की जो है नज़र आती है कि आपकी बात नीति है कि आपने एक फ़ैसला नहीं किया, नहीं लिखा और उस पर साइन नहीं हुए और आपने अनाउंस कर दिया है। अब कापी आप देने से, उसकी कापी देने से भी आप कासिर हैं। तो ये खुद एक तरह की वो बात हो गई कि एक गैर ज़िम्मेदाराना बात, दूसरा आपकी बात नीति आ गई, तीसरी वही बात आ गई जिस तरह वो इमरान खान कहता है कि मेरे ख़िलाफ़ ये किया जाएगा और वही आपने कर दिया। हालांकि आप 2-4 दिन का टाइम मज़ीद ले लेते, उसके बाद 2-4 दिन की डेट दे देते और उसके बाद अनाउंस कर देते। ऐसा होता है। तो आपने एक और गैर ज़िम्मेदारी और बदनीति इससे यहाँ होती है। अब इस फैसले को हाई कोर्ट इस्लामाबाद में चैलेंज किया गया है, कापी साथ नहीं लगाई गई। इस हवाले से नोटिस हो गए हैं और जिस तरह ये फ़ैसला हुआ है वो बड़ी अजीब तरह का फ़ैसला है कि जिस तरह इमरान खान का क्लेम है कि अगर तोशाखाना की फ़हरिस्त है वो अगर अदालत मंगवाएगी तो जिस तरीके से आसिफ जरदारी और नवाज़ शरीफ ने जिस तरीके से कानून की और रूल्स की वायलेशन की है तो वो ज़िम्मेदार साबित होंगे इमरान खान के बकौल कि उसने जो भी किया है कानून के ऐन मुताबिक किया है और कानून जो है, कानून इसकी इजाज़त अगर दे रहा है तो फिर उसके ख़िलाफ़ ये केस नहीं बनता। तो अब देखना ये है कि अगर अदालत रिकॉर्ड तलब करती है और रिकॉर्ड को सामने रख कर आइंदा उसका फ़ैसला होता है तो अगर इमरान खान साहब जिस तरह कह रहे हैं कि अगर रिकॉर्ड आया और मेरिट पर फैसला हुआ तो वो बरी होंगे, जबकि नवाज़ शरीफ और आसिफ अली जरदारी इसमें ज़िम्मेदार करार पाएंगे क्योंकि उन्होंने बड़ी बड़ी गाड़ियाँ ली, बड़ी कीमती गाड़ियाँ ली और चीज़ें ली और सिर्फ 15% की हद तक पेमेंट की। फिर ये गाड़ियाँ भी 10 साल तक ये इनके पास रहीं। 10 साल के बाद इन्होंने अब जाके फिर गालिबन यूसुफ रज़ा गिलानी के दौर में जाके इन्होंने इसको लीगलाइज़ कराया। तो इस तरह उनकी जो सूरत हाल है, अगर ये रिकॉर्ड, मैं पहले भी अपने वीलाग में कह चुका हूँ कि अगर ये मेरिट पर फैसला किया जाए और तमाम दूसरे भी स्टेक होल्डर्स जो हैं उनका भी केस साथ रखा जाए, क्योंकि इससे पहले एक रिवायत चूँकि आ रही थी और इस रिवायत को इमरान खान ने तो बेहतर किया। आप 15% पर लेते थे, उसने 50%, यानी आप देख लीजिए कि 35% ज़्यादा कीमत के साथ वो चीज़ अपने पास रखी। तो इस तरीके से इमरान खान की तो बदनीति यहाँ से नज़र नहीं आती, लेकिन फैसला अदालत में करना है, अदालत में होगा। जो भी फैसला होगा इस पर हम इससे ज़्यादा बात नहीं कर सकते, लेकिन इमरान खान इस पर कमिटेड भी है और कॉन्फिडेंट भी है कि अगर ये मेरिट पर फैसला होता है तो वो इससे इल्ज़ाम से बरी हो जाएंगे। अब जो दूसरी तरफ हमारी हुकूमतें हैं, ख़ास तौर पर फेडरल गवर्नमेंट,
اب اس نے احتجاج کرنے والوں کے خلاف بھی دہشت گردی کے مقدمے درج کرنا شروع کر دیے ہیں۔ حالانکہ پچھلے دنوں سپریم کورٹ کے اندر یہ پٹیشن دائر کی گئی تھی کہ ان کو روکا جائے، تو سپریم کورٹ نے اس میں ہولڈ کیا تھا کہ کیونکہ احتجاج عوام کا حق ہوتا ہے جمہوری معاشرے کے اندر، ان کو روکا نہیں جا سکتا، تو انہوں نے اس کو بھی مد نظر نہیں رکھا اور احتجاج کرنے والے جو ہیں پروٹیسٹرز ان کے خلاف دہشت گردی کے مقدمے درج کرنا شروع کر دیے ہیں، جو کہ یہ ایک طرح سے خود میں سمجھتا ہوں کہ یہ تماچا ہے اس فیصلے کے خلاف جو سپریم کورٹ میں دیا گیا۔ تو یہ وہی بات ہے جس طرح کہا گیا کہ یہ سیسیلین مافیا، تو انہوں نے ثابت کیا ہے کہ جب ان کے پاس اقتدار آیا ہے یہ بے نقاب ہو گئے ہیں، اب دوبارہ یہ بے نقاب ہوئے ہیں۔ پہلے تو یہ ڈھکے چھپے تھے، ان کے چہرے چھپے ہوئے تھے، اب عیاں ہو گئے۔ اب عوام سے اگر ان کی جو رائٹ آف اسمبلی ہے، یعنی رائٹ ٹو اسمبل، یہ ایک بنیادی حق ہے، رائٹ ٹو سپیچ یہ بھی ان کا بنیادی فنڈامنٹل رائٹ ہے جو خود آئین پاکستان دیتا ہے، تو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز جاری رکھ سکتے ہیں، ان کو نہیں روک سکتا۔ اور اگر جمہوری حکومت غلط فیصلے کرتی ہے یا اداروں سے غلط فیصلے کرواتی ہے تو اس کے خلاف بھی عوام جو ہے احتجاج کر سکتی ہے، احتجاج ریکارڈ کرا سکتی ہے اور اس فیصلے کو تبدیل کرنے اور مجبور کرنے کے لیے پروٹیسٹ کر سکتی ہے۔ اگر روک دیا جائے گا تو آپ جمہوریت تو نہیں کہہ سکتے اس نظام کو، پھر اس نظام کو ہی بدل دیا جائے اور کسی اور نظام سے رجوع کیا جائے تو گویا یہ جمہوریت نہیں ہے، پھر یہ تو ڈکٹیٹرشپ ہے اگر آپ احتجاج نہیں کرنے دیتے۔ تو اب اس طریقے سے اب یہ جو ہے انتقامی کارروائیاں اس لحاظ سے ہو رہی ہیں، لیکن ایک خوشخبری ہے کہ پاکستان گرے لسٹ سے باہر نکل آیا ہے۔ اس میں کہا جا رہا ہے جی امریکہ نے بڑا کردار ادا کیا ہے، جنرل باجوہ صاحب نے بھی بڑا کردار ادا کیا ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ایک طرف امریکہ جو ہے پاکستان کو گرے لسٹ سے نکلوا کر ہم پر احسان کر رہا ہے، دوسری طرف ہم پر ساری بندوقیں ہم پر ہی تانی ہوئی ہیں کہ جناب پاکستان کا جو ایٹمی اثاثے ہیں یا ایٹمی پروگرام وہ غیر محفوظ ہے۔ تو یہ وہی بات ہے جو 70-75 سال سے امریکہ ہمارے ساتھ کھیلتا آیا ہے، آنکھ مچولی، کہ جس طرح کہتے ہیں نا ڈنڈا بھی اور توبرا بھی، کہ ادھر سے ایک طرف سے چھتر لگاؤ ادھر سے معافیا مانگو، یعنی کہ آپ ایک دوہرا کردار ہے۔ جس طریقے سے یہ ہمارا الائی تھا، پہلے بھی شروع سے الائی ہے، اور 1971 کی جنگ ہم لڑ رہے تھے، اس کے اندر جناب ہم نے کہا جی امریکہ ہمارا دوست ہے اور وہ بحری بیڑا آ رہا ہے، جی امریکہ نے کہا جی آ رہا ہے، ہم نے بھی کہا آ رہا ہے، وہ آتا رہا اور وہ آج تک نہیں پہنچا اور مشرقی پاکستان ہم سے ٹوٹ گیا۔ تو میں یہی کہوں گا کہ ایسے دوست جو ہوتے ہیں وہ ہمارے ہاں ایک ہے نا میکسم کہ بے وقوف دوست سے نا دشمن اچھا ہوتا ہے، تو میرے خیال میں بے وقوف دوست امریکہ تو نہیں ہے، لیکن ہم ضرور بے وقوف دوست ہیں اس کے، کہ ہم جانتے بھی ہیں کہ ہمارے ساتھ امریکہ کی ہسٹری ہے کہ اس نے ہمارے ساتھ کیا کیا ہے، لیکن ہم وہ بے وقوف دوست ہیں اس کے کہ ہر دفعہ اس کی باتوں میں، اس کی چکنی چپڑی باتوں میں آ جاتے ہیں اور ہر دفعہ دھوکہ کھاتے ہیں، حالانکہ مومن ایک سوراخ سے دوسری بار ڈسا نہیں جا سکتا۔ اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو۔